अस्सलामुअलैकुम। सिंध पुलिस न्यूज राउंड अप में खुश आमदीद। दिन भर की खबरों के साथ मैं हूं महानूर खान। आगाज करते हैं हेडलाइन से। कराची सेंट्रल पुलिस के हाथों गिरफ्तार मुलजिम के अहम इंकशाफात सामने आ गए। डीआईजी सक्खर और एसएसपी सक्खर का शानदार इस्तकबाल। एडिशनल आईजी कराची का यौम अली के मरकजी जुलूस के सिक्योरिटी इंतजामात का तफसीली जायजा। नौशहरा फिरोज पुलिस का ऑपरेशन, 9 मुलजिमान गिरफ्तार। एसएसपी बदीन का यौम शहादत अली के मौके पर सिक्योरिटी के इंतजामात का जायजा। कराची कोरंगी पुलिस की कार्रवाई, डकैत गिरोह के 3 मुलजिमान गिरफ्तार, 50 से जायद वारदातों का इंकशाफ। एसएसपी शिकारपुर की हिदायत पर डीएसपी सिटी की सिक्योरिटी सूरत हाल पर अहम मीटिंग। गुड की पुलिस की रिपोर्ट, इश्तिहारी व दीगर जराइम पेशा अफराद के खिलाफ कार्रवाइयां, 5 मुलजिमान गिरफ्तार। एसएसपी लाड़काना की अपने दफ्तर में साइलिन से मुलाकातें। थरपाकर पुलिस की जानिब से खुदकुशी के वाकयात के असबाब रोकथाम के उन्वान पर सेमिनार। डीआईजी हैदराबाद रेंज के ज़ेर सदारत जामशोरू पुलिस ऑफिस में इजलास। कराची साउथ पुलिस का यौम अली के जुलूस के रूट पर सिक्योरिटी के पेश नजर कॉम्बिंग ऑपरेशन। सक्खर पुलिस और हसास इदारों का कच्चे में मुश्तरका टारगेटेड ऑपरेशन, कम सिंध मगवी बच्चा बाजियाब। पिछले 24 घंटों के दौरान सिंध के मुख्तलिफ इलाकों से 147 मफरूर इश्तिहारी और 137 मुलजिमान गिरफ्तार, मुख्तलिफ वाक़यात की 331 FIR दर्ज और 2 मोटरसाइकिलें बरामद। सिंध पुलिस सिटी ने इंतहाई मतलूब मुलजिम की तस्वीर जारी कर दी। खबरों की हेडलाइंस के बाद अब शामिल करते हैं खबरों की तफसीलात। कराची सेंट्रल पुलिस के हाथों गिरफ्तार मुलजिम के अहम इंकशाफात सामने आ गए। तफसीलात के मुताबिक कराची डिस्ट्रिक्ट सेंट्रल पुलिस के हाथों गिरफ्तार मुलजिम न्यू कराची में हाउस रॉबरी का मास्टरमाइंड निकला। मुद्दई मुकदमे ने मुलजिम को शनाख्त कर लिया। अफ्तारी के टाइम पहले खातून घर में पुलाव देने के बहाने दाखिल हुई, फिर असलहा बरदार डकैत ने खातून के हमरा फैमिली को यरगमाल बनाकर घर को लूट लिया। मुलजिमान की CCTV फुटेज हासिल कर ली गई। मुलजिम के खिलाफ मुकदमा दर्ज कर लिया गया है। डीआईजी सक्खर और एसएसपी सक्खर का शानदार इस्तकबाल। तफसीलात के मुताबिक डीआईजी सक्खर और एसएसपी सक्खर मगवी बच्चे को लेकर उसके घर पहुंच गए। शहरियों और मगवी बच्चे के वर्सा ने डीआईजी सक्खर और एसएसपी सक्खर का शानदार इस्तकबाल किया। सक्खर पुलिस और हसास इदारों के मुश्तरका ऑपरेशन में कच्चे से कम सिंध मगवी बच्चा बाजियाब कर लिया गया। जदीद टेक्नोलॉजी और इंटेलिजेंस की मदद से कार्रवाई कामयाब रही। वर्सा और सिविल सोसाइटी ने पुलिस की काविशों को सराहा। एडिशनल आईजी कराची का यौम अली के मरकजी जुलूस के सिक्योरिटी इंतजाम का तफसीली जायजा। तफसीलात के मुताबिक एडिशनल आईजी कराची ने मरकजी जुलूस के रूट और दीगर हसास मकामात का दौरा किया और जुलूस के रास्तों की सिक्योरिटी सूरत हाल का जायजा लिया। पुलिस अफसरान ने एडिशनल आईजी को जुलूस के दाखिली और खारजी रास्तों की सिक्योरिटी, हसास मकामात पर पुलिस तैनाती, स्नाइपर्स की पोजीशनिंग और CCTV मॉनिटरिंग के हवाले से आगाही फराहम की। कराची पुलिस चीफ ने जुलूस के हवाले से मुताल्लिका इंतजामिया से मुलाकात करते हुए सिक्योरिटी इक़दामात पर तबादला ख्याल किया और बाहिवी ताउन को यकीनी बनाने पर जोर दिया। कराची पुलिस चीफ ने नश्तर पार्क में मॉनिटरिंग रूम और जुलूस के रास्तों पर CCTV कैमरों की मदद से मॉनिटरिंग के अमल का भी मुआयना किया और कंट्रोल रूम में निगरानी के निजाम को मजीद मजबूत बनाने की जरूरत पर जोर दिया। एडिशनल आईजी कराची ने मुताल्लिका पुलिस अफसरान को हिदायत की कि जुलूस की सिक्योरिटी को फूल प्रूफ बनाया जाए और शहरियों के जान व माल के तहफ़्फ़ुज़ के लिए हर मुमकिन इक़दामात अमल में लाए जाएं। नौशहरा फिरोज पुलिस का ऑपरेशन, 9 मुलजिमान गिरफ्तार। तफसीलात के मुताबिक एसएसपी नौशहरा फिरोज की क़यादत में बख्तरबंद गाड़ियां, ड्रोन और पुलिस मोबाइल्स के साथ मुख्तलिफ थानों के सीनियर पुलिस अफसरान व अहलकारों ने ऑपरेशन में हिस्सा लिया। ऑपरेशन के दौरान तकरारी जमीन पर जबरदस्ती कब्जा करके बैठने वाले मुलजिमान ने पुलिस के ऊपर कत्ल करने के इरादे से सीधी फायरिंग शुरू कर दी। नौशहरा फिरोज पुलिस ने 3 जख्मियों समेत 9 मुलजिमान को मुकाबले के बाद गिरफ्तार कर लिया। गिरफ्तार मुलजिमान में नामी गिरामी और बैनुल सूबाई गिरोह के डाकू भी शामिल हैं। गिरफ्तार मुलजिमान के कब्जे से रॉकेट लॉन्चर, LMG, 5 SMG, 3 सिंगल बैरियर शॉटगन, 5 G3 और बड़ी मिकदार में गोलियां न बरामद की गयी।
SSP بدین کا یوم شہادت علی کے موقع پر سیکیورٹی کے انتظامات کا جائزہ۔ تفصیلات کے مطابق SSP بدین نے بدین شہر میں جلوسوں کے روٹ کا معائنہ کیا اور منتظمین سے ملاقاتیں کی۔ یوم شہادت علی کے موقع پر SSP بدین نے امام بارگاہ سجادیہ اور مرکزی امام بارگاہ کاشان زینبیہ کے منتظمین سے ملاقاتیں کر کے سیکیورٹی کے حوالے سے درپیش مسائل کے متعلق آگاہی لی۔ انہوں نے کہا کہ ضلع بھر میں مجموعی طور پر 2000 پولیس افسران و جوان تعینات کیے جائیں گے۔ مرکزی جلوسوں کے گزرگاہوں کی اونچی عمارتوں پر پولیس کمانڈوز تعینات کیے جائیں گے۔ اس موقع پر SSP آفس بدین میں خصوصی کنٹرول روم بھی قائم کیا جائے گا۔ کراچی کورنگی پولیس کی کارروائی، ڈکیت گروہ کے 3 ملزمان گرفتار، 50 سے زائد وارداتوں کا انکشاف۔ تفصیلات کے مطابق کراچی کورنگی انڈسٹریل ایریا پولیس نے کارروائی کر کے ڈکیت گروہ کے 3 ملزمان کو گرفتار کر لیا۔ ملزمان کے قبضے سے 3 عدد 30 بور پسٹل، ایمونیشن اور 4 عدد چوری شدہ موبائل فونز برآمد ہوئے۔ ملزمان نے ابتدائی طور پر اسٹریٹ کرائم کی 50 سے زائد وارداتوں میں ملوث ہونے کا انکشاف کیا۔ ملزمان کو تھانہ کورنگی انڈسٹریل ایریا کے مقدمے کے مدعی مقدمے نے شناخت کیا۔ SSP شکارپور کی ہدایت پر DSP سٹی کی سیکیورٹی صورتحال پر اہم میٹنگ۔ تفصیلات کے مطابق تاجروں نے موجودہ سیکیورٹی صورتحال، امن و امان متعلق اور شکارپور پولیس کی جانب سے کیے گئے اقدامات پر DSP سٹی کو آگاہ کیا۔ DSP سٹی نے سیکیورٹی کے حوالے سے میٹنگ میں شریک تمام عہدیداران کو ہر ممکن تعاون کی یقین دہانی کروائی۔ DSP سٹی نے بروقت SHOs کو مارکیٹس، دکانداروں اور حفاظت کے لیے پولیس گشت مزید بڑھانے کا حکم دیا۔ DSP سٹی نے کہا کہ حساس مقامات پر اضافی سیکیورٹی اہلکار تعینات کیے جائیں گے۔ شہر سمیت آپ کی حفاظت کے لیے ہر ممکن قدم اٹھا رہے ہیں۔ شہر کے داخلی و خارجی راستوں پر ناکے لگا کر سنیپ چیکنگ کی جا رہی ہے تاکہ ناخوشگوار واقعات سے بچا جا سکے۔ گھوٹکی پولیس کی روپوش اشتہاری و دیگر جرائم پیشہ افراد کے خلاف کارروائیاں، 5 ملزمان گرفتار۔ تفصیلات کے مطابق SSP گھوٹکی کی ہدایت پہ گھوٹکی پولیس کا روپوش اشتہاری و دیگر جرائم پیشہ افراد کے خلاف کارروائیاں کر کے 5 ملزمان کو گرفتار کر لیا۔ گرفتار ملزمان سے بغیر لائسنس پسٹل، موٹر سائیکل اور 6 عدد مختلف اقسام کی چابیاں برآمد ہوئیں۔ SSP لاڑکانہ کی اپنے دفتر میں سائلین سے ملاقاتیں۔ تفصیلات کے مطابق SSP لاڑکانہ کی اپنے دفتر میں درخواست گزاروں، عرضداروں اور سائلین سے ملاقاتیں کرنے والوں میں سول سوسائٹی کے نمائندگان، میڈیا پرسنز اور وکلاء حضرات سمیت دیگر شامل تھے۔ SSP لاڑکانہ نے درخواست گزاروں اور سائلین کے مسائل سنے اور موقع پر فوری حل کرنے کے احکامات جاری کیے۔ SSP لاڑکانہ نے موصول شدہ شکایات و درخواستوں کی انکوائریز کرانے کے بھی احکامات جاری کیے۔ تھرپارکر پولیس کی جانب سے خودکشی کے واقعات کے اسباب روک تھام کے عنوان پر سیمینار۔ تفصیلات کے مطابق کانفرنس ہال SSP آفس مٹھی میں تھرپارکر پولیس امید گھر اور سول سوسائٹی سپورٹ پروگرام کی جانب سے خودکشی کے واقعات کے اسباب اور روک تھام کے عنوان پر سیمینار منعقد کیا گیا۔ SSP تھرپارکر نے کہا کہ پولیس انسانی حقوق کی محافظ ہے اور زندگی کا حق سب سے اہم انسانی حق ہے جس کی حفاظت کی ضرورت ہے، اس لیے ضلعی پولیس ضلع انتظامیہ کے دیگر محکموں کے ساتھ مل کر اس رجحان کے سدباب کے لیے حکمت عملی مرتب کرے گی۔ DIG حیدرآباد رینج کی زیر صدارت جام شورو پولیس آفس میں اجلاس۔ تفصیلات کے مطابق اجلاس میں سیکیورٹی انتظامات، شہریوں کے تحفظ اور امن و امان کو یقینی بنانے کے لیے مؤثر اقدامات اور عبادت گاہوں، بازاروں اور اہم مقامات پر سیکیورٹی کو مزید مضبوط بنانے کے لیے احکامات جاری کیے گئے۔ اس موقع پر SSP جام شورو نے امن و امان کی صورتحال سمیت رمضان المبارک کے دوران سیکیورٹی اقدامات پر تفصیلی بریفنگ دی۔ DIG حیدرآباد رینج نے کہا کہ امن و امان کی صورتحال کو یقینی بنانا پہلی ترجیحات میں شامل ہے۔ کراچی ساؤتھ پولیس کا یوم علی کے جلوس کے روٹ پر سیکیورٹی کے پیش نظر کامبنگ آپریشن۔ تفصیلات کے مطابق SSP کراچی ساؤتھ کی ہدایت پر 21 رمضان المبارک یوم علی رضی اللہ تعالی عنہ کے جلوس کے پیش نظر امن و امان کی صورتحال کو برقرار رکھنے کے لیے ضلع ساؤتھ میں مختلف مقامات پر کامبنگ آپریشن کیا گیا۔ اس دوران گھر گھر تلاشی اور عمارتوں کی مکمل جانچ پڑتال کی گئی۔ یہ اقدامات یوم علی کے جلوس کے دوران سیکیورٹی کو فول پروف بنانے اور کسی بھی ممکنہ خطرے کے پیش نظر کیے گئے تاکہ عوام کو ہر ممکن تحفظ فراہم کیا جا سکے۔ اب اپنے سیگمنٹ انسانی حقوق کو خبروں کا حصہ بناتے ہیں۔ سکھر پولیس اور حساس اداروں کا کچے میں مشترکہ ٹارگیٹڈ آپریشن کم سن مغوی بچہ بازیاب۔ تفصیلات کے مطابق ڈسٹرکٹ سکھر تھانہ پنو عاقل کی مہران کالونی سے نامعلوم مسلح ملزمان کم سن بچے سید عابد شاہ کو اغوا کر کے کچے ایریا میں لے گئے تھے۔ انٹیلیجنس بیسڈ کامیاب آپریشن کے بعد کم سن بچے کی بحفاظت بازیابی کو یقینی بنایا گیا۔ چلتے ہیں اپنے سیگمنٹ موسٹ وانٹیڈ کی جانب۔
सिंध पुलिस CTD ने इंतहाई मतलूब मुलजिम की तस्वीर जारी कर दी। तफसीलात के मुताबिक सिंध पुलिस CTD ने 40 मुकदमात में मतलूब मुलजिम सूमर की तस्वीर जारी कर दी। अगर अपने आस पास या गिरदोनवाह में तस्वीर वाले मुलजिम को देखें तो फौरन करीबी पुलिस स्टेशन, पुलिस हेल्पलाइन 15 या 02199203430 पर इत्तला दें। इत्तला देने वाले का नाम मुकम्मल तौर पर सिगाए रास में रखा जाएगा। सिंध पुलिस राउंड अप में खबरों का सिलसिला इतना ही। मजीद खबरों और मालूमात के लिए सिंध पुलिस की YouTube चैनल और दीगर सोशल मीडिया पेजेस को फॉलो करें। अगले न्यूज राउंड अप तक के लिए अल्लाह हाफिज।